अगस्त 2025। जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देना हमारी सबसे बड़ी गलती थी। कौम से माफी मांगते हैं पीटीआई रहनुमा असद कैसर। असद कैसर साहब माफी मांग रहे हैं, अच्छी बात है। देखें, ये सारी गलतियां जब इक़्तिदार से आप उतर जाते हैं तभी आपको याद आती हैं सियासतदानों को। बाद में जब किसी शख्स पे बुरा वक्त आए तो सब लोग इस तरह की बातें करते। एक ऐसी गलती जिसने पूरी की पूरी काया पलट दी हो, उसके ऊपर बाद में आप उस गलती को मानने से आपके को वो अंडू तो होने नहीं जा रही। अगर ये इस गलती के ऊपर आज ये माफ़ी मांग रहे हैं तो फिर ये भी वादा कर लें कि आज के बाद कभी ये गलती नहीं करेंगे अगर हुकूमत में आए। असद कैसर साहब शायद ये भूल गए हैं कि इमरान खान साहब कह चुके हैं जब हुकूमत में थे कि जनरल बाजवा से ज़्यादा सुलझा हुआ आदमी कोई नहीं है, डेमोक्रेट इंसान कोई नहीं है, और ये रवायती चीफ नहीं है, और जनरल बाजवा ना होते तो हम बहुत सारे काम ना कर पाते। तो असल इम्तिहान चाहे वो असद कैसर साहब का हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हो या खान साहब का हो, वो तब शुरू होगा जब ये लोग दोबारा इक़्तिदार में आएंगे। जब आपकी हुकूमत चली गई उसके बाद आपने किस चीज़ के मुज़ाकरात किए थे? जनरल बाजवा के साथ ऐवान सदर में बैठ के आरिफ अलवी के पास, आरिफ अलवी के ऐवान सदर के रिहायशी एरिए में, तो आप तो इसको गलती नहीं समझ रहे। आज आप समझ रहे हैं कि आपका दाव नहीं लग सकता। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की कोई भी सियासी जमात आज के बाद अब इस पोजीशन में रही नहीं है कि वो अपने वोटर से ये वादा कर सके कि हम कभी एक्सटेंशन नहीं देंगे। अगस्त 2025। भारत को एक और धचका। 13 बरस बाद पाकिस्तानी वजीर खारजा का तारीखी दौराए बांग्लादेश। तिजारत समेत कई अहम वायदे होंगे। शंघाई ताउन सरबराही इजलास शुरू। पुतिन, शहबाज, मोदी समेत आलमी रहनुमा शरीक। कॉन्फ्रेंस कमीशन रुकन मुमालिक में इत्तेफाक पैदा करना है। चीनी सदर। राना सनाउल्लाह के घर हमले का केस। उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल समेत 59 मुल्जिमान को 10-10 साल कैद की सजा। पानी पीटीआई की ज़िमनी इंतखाबात न लड़ने और पार्लिमानी कमेटियों से मुस्ताफी होने की हिदायत। नासिर अब्बास सेनेट, अचकजई कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर नामजद। ये पीटीआई का फैसला नहीं है, इमरान खान साहब का फैसला है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि इमरान खान साहब को अपनी पार्टी के किसी शख्स के ऊपर एतमाद नहीं है। ये गलत फैसला था, उसकी लॉजिक मुझे समझ नहीं आई। कमेटी से रिजाइन करना इस दौर का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा ब्लंडर था। ये एक ब्रिलियंट पॉलिटिकल मूव है। वो मैं इसको क्यों ब्रिलियंट पॉलिटिकल मूव कहता हूँ कि इमरान खान साहब अपने आप को बिल्कुल बरियो ज़िम्मा करार दे रहे हैं। कभी भी बाइकआउट्स नहीं करने चाहिए। ये 85 की असम्बली का बेनज़ीर भुट्टो ने बाइकआउट किया, वो सारी ज़िंदगी पछताती रही। अचकजई साहब को नेशनल असम्बली के अंदर लीडर द अपोजिशन और सेनेट के अंदर अलामा साहब को लीडर द अपोजिशन बनाने की, वो ये है कि ये वो लोग हैं कम से कम जो एक मज़ाहमती एक तरीक़ाकार या उसकी तहरीक के हवाले से कोई काम कर सकते हैं। और महमूद खान अचकजई साहब का तो इमरान खान साहब खुद माजी के अंदर मजाक उड़ाते रहे हैं, और आज उन्हीं को जो है वो ये तमाम तर जिम्मेदारी दे रहे हैं कि आप जाके हमारे बिहाफ के ऊपर जाके मुज़ाकरात करें। सियासत जो है वो यही इसी आयरनी का नाम है कि आप जिसके मुखालिफ होते हैं एक दिन उसी के साथ जो है आपको दोस्ती करनी पड़ सकती है। उनको कौमी असम्बली के अंदर और सेनेट के अंदर यानी लीडर ऑफ द अपोजिशन नॉमिनेट करना दर हकीकत अपनी जमात के जो लोग हैं उनके ऊपर जो है वो डिस्ट्रस्ट है, शो करना है। जब आप इनफेक्टिव हो जाएं, आपको कुछ ना करने दें, आपको अपना पोजीशन लीडर इलेक्ट नहीं करने दिया, सेनेट में नहीं करने दिया, नीचे नहीं करने दिया, तो बाहर भी आ जाए तो मेरे ख्याल में कोई हर्ज नहीं। लिहाजा मेरे ख्याल में इस ख्याल के तहत इमरान ने किया, और ये उसने एक लिहाज से अंदर बैठ के जो भी वो एक ही पुटिंग अप दिस, जो भी वो अपनी एक स्ट्रगल कर रहे हैं मुबैना तौर पे, उसमें ये फैसला मेरे ख्याल में दुरुस्ती था। अब अगर महमूद अचकजई साहब या नासिर अब्बास साहब भी इनकार कर देते हैं तो फिर इमरान खान साहब के बाहर से लेके आएंगे, अमेरिका से कोई बंदा लेके आएंगे, या यूरोप से इंपोर्ट करेंगे, या सेंट्रल एशिया से इंपोर्ट करेंगे। तो ये क्राइसिस है पार्टी के अंदर। वो जिसके ऊपर भी एतमाद करते हैं बाद में पता चलता है कि वही मुझे धोखा दे गया। तो इमरान खान साहब इस मामले में बड़े अकेले हैं बेचारे। मेरा नहीं ख्याल कि पार्लिमानी कमेटियों से मुस्ताफ़ी होने से कोई फ़र्क पड़ेगा हुकूमत को। हुकूमत तो चाहती है कि ये निज़ाम से निकल जाएं, इर्रेलिवेंट हो जाएं, तो ये गलत फैसला। एक अच्छा फैसला है
کیونکہ پارٹی کے جو باقی لوگ تھے انکلوڈنگ ان کے جو پارلیمانی لیڈران تھے، پارلیمانی پارٹی کو ہیڈ کر رہے تھے، ہر بندے کے اوپر آدھی درجن 1 درجن کیسز تھے. یہ آپ اگر وہاں موجود رہتے ہیں تو کچھ نہ کچھ سپیس حاصل کرتے رہتے ہیں. اگر آپ باہر نکل جاتے ہیں تو سپیس ساری ان کو دے دیتے ہیں اپنے مخالفوں کو، جس سے ظاہر ہے انہیں فائدہ ہوتا ہے. ستمبر 2025 کالا باغ ڈیم سیاسی اتفاق نہ رکھنے والے متنازع ڈیموں پر آواز اٹھاتے ہیں بلاول بھٹو. کالا باغ ڈیم کا ایشو میرے خیال میں ختم ہو چکا ہوا ہے. مجھے یاد ہے میں کوئی 11-12 سال کی ہوتی تھی نا، تب اخباروں میں ہم پڑھتے تھے کہ کالا باغ ڈیم جو ہے وہ بنانا چاہتے ہیں حکومت، اور اس کے خلاف جو ہے کچھ جماعتیں کھڑی ہیں. ڈیم تو بہت سے بننے چاہیے تھے. ہم نے اپنا بیڑا غرق پچھلے 7 دہائیوں سے زیادہ میں بہت سی جگہوں پر کیا ہے. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ دنیا پانی کنزرو کرتی ہے، ہمارے پاس وہ سہولت میسر نہیں ہے، اسی لیے سیلاب بھی آتے ہیں، بہت کچھ ہوتا ہے. یہ ایک ایسا ایشو ہے، وہ کڑوی گولی نہیں ہوتی جو نہ نگلی جاتی ہے اور نہ اگلی جاتی ہے، یہ اس طرح کی سچویشن ہے. یہ ایک غیر سنجیدہ گفتگو ہوتی ہے، اور سیلاب کا پانی جب اترتا ہے تو ساتھ ہی جو کالا باغ ڈیم ہے اس کی بحث آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا سے ختم ہو جاتی ہے. تو ہم نے اپنی قوتیں کالا باغ ڈیم کے پیچھے ہی کیوں ضائع کی؟ ہم نے آلٹرنیٹ بہتر پانی سٹور کرنے کے ریزروائرز کیوں بنانے کے بارے میں نہیں سوچا؟ نہ بنائے یار کالا باغ ڈیم، اور تھوڑی جگہ وہاں بنا لیتے ہیں. مطلب کسی بھی ڈیم نہ بننے کی یا ہائیڈل سے بجلی نہ بنانے کی سب سے بڑی دیہڑی کس نے لگائی؟ آئی ٹی کی. اگر وہ آج نہیں سوچیں گے تو یہ آنے والے وقتوں کے اندر ایک ہتھیار کے طور پر بھارت کے ہاتھ میں ہوگا کہ ہمارے پاس ہمارا پانی سیف نہیں ہے، اور بھارت کسی بھی ٹائم پر پانی روک کے کوئی بھی جارحیت کر سکتا ہے. سو وی نیڈ ٹو تھنک اباؤٹ دس ٹوڈے. ضرورت آپ کی یہ ہے آج کی تاریخ میں کہ آپ کے ملک میں ڈیم بننے چاہیے، آپ کو پانی کنزرو کرنا چاہیے، جو آپ نہیں کرتے. ستمبر 2025 پنجاب کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے سیلاب متاثرین کی امداد سے انکار. اگر آپ کو بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام لانچ کرنے کا یا اس کے ذریعے مدد دینے کا اتنا ہی شوق ہے تو سندھ والوں کو دے دیں، اور وہاں بھی سیلاب متاثرین تھے پچھلے سیلاب کے. دونوں طرف جو بحث تھی وہ یہ نہیں تھی کہ کس میں کس کا زیادہ فائدہ ہوگا. اصل جو بحث کا مقصد یہ تھا کہ کس نے زیادہ کریڈٹ لینا ہے. بے نظیر صاحبہ کے نام پہ پیسے بانٹے جائیں گے تو بلاول کریڈٹ لے گا، ادھر مریم بی بی جو ہے وہ اپنے نام پہ کوئی پیسہ بانٹیں گی تو کریڈٹ نون لیگ والے لیں گے. لیکن یہاں جو موقف تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے بڑے پیمانے پہ مدد کرنی ہے، جو کہ پنجاب حکومت نے کرنے کی کوشش بھی کی. ظاہری بات ہے 100% تو نہیں ہوا ہوگا، یا کچھ پرابلمز بھی آئے ہوں گے، شکایات بھی آئی ہوں گی، لیکن وہ بڑا اسکیل یہ تھا کہ ہم نے اسیس کرنا ہے کہ کتنا زیادہ ڈیمیج ہے. ہم نے لاکھوں روپے کی امداد دینی ہے لوگوں کو، اور وہ اس میں پھر ہم یہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ بے نظیر انکم سپورٹ کے پروگرام کے ڈیٹا کے تحت نہیں ہو سکتا. یہ کریڈٹ لینے کی جنگ ہے ٹو بی آنیسٹ، اور یہ 75-76 سال سے 80 سال سے اس ملک میں چل رہی ہے. اور اگر اس میں کوئی غلط ہے تو وہ پاکستان کے عوام ہے، حکمرانوں کی کوئی غلطی نہیں ہے، ہماری غلطی.